बंदर तो तुम लोग हो। देखो अली असगर देवबंदर, मैं ऐसे ही नहीं कहता हूँ, तुम लोगों को वाकई में इस लायक मिसदाक तुम लोग हो, तुम लोग इसी लायक हो। ना हिम्मत तुम लोगों के अंदर है, ना जुर्अत है। अरे वॉइस डालो ना यार, वॉइस में बात कर। कहीं ये डर रहे हो कि नजमुद्दीन यही है और अख्तर निजामी भी यही है, कहीं बीच में दबोच ना ले और हमारी जान ना चली जाए, इसलिए डर रहे हो? डरो नहीं। बंदर तो तुम लोग हो। मैं मलफूज से हवाला भेजूं? अहमद रजा ने बात कहा है अपने मलफूज के अंदर। अहमद रजा के बेटे हरामी ने अपने मलफूज में बात कहा है कि मिलाद करने वाला मिलादी होता है, वो बंदर होता है, बंदर होता है। तो बंदर तुम्हारा आला हज़रत तुमको कहे और तुम अपने आला हज़रत की बगावत करके जो है तुम हमें बंदर कह रहे हो। चलो मैं हवाला दे रहा हूँ तुमको, चलो अब तुम्हें बंदर साबित करो। अब मैं दलाल देता हूँ तुमको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मोहतरम सामीन और नाज़रीन, आज इस गुफ्तगू की वीडियो बनेगी इंशाअल्लाह। देखें, बरेलवी फ़िरक़े बातिला का बानी मुबानी रहबर तवाइफ रईसुल मुनाफ़िक़ीन अहमक रज़ा मरदूद जहन्नमी ने अपने मलफूज में जो कहा है, इसके बेटे हरामी ने बात लिखी है कि बरेलवी बंदर होते हैं। लेकिन रज़ा खन्नासी जो है, इस तरह आज अख्तर निजामी लंगड़े ने देवबंदी को बंदर करा है। तो इससे पता चला है कि बरेलवी जो है अपने अहमद रजा के कौल फ़ेल, उसके अमल और उसके अक़ीदे, उसका दीन, उसके धर्म से बगावत और मुखालिफत किया हुआ है। अब अहमद रजा की मुखालिफत करना बरेलवीत के लिए कितना भारी पड़ेगा, मैं हवाला देता हूँ। ये अख्तर निजामी लंगड़े ने अहमद रजा की मुखालिफत की है। अहमद रजा कह रहा है कि देवबंदी जो वहाबी जो है बंदर नहीं होता, लेकिन यहाँ अख्तर निजामी लंगड़े ने कहा कि हाँ बंदर होता है। लेकिन अब ये अख्तर निजामी लंगड़े ने जो अहमद रजा की मुखालिफत की, इससे अहमद रजा की मुखालिफत करके बुरे खात्मा और बुरे मौत की जो उसने अख्तर निजामी खुद अपने बुरे खात्मे यानी बुरे मौत से दुनिया में जाने की जो इसका ऐलान किया है, उसका मैं हवाला दे रहा हूँ कि अहमद रजा अख्तर निजामी जो है इसका खात्मा जो है ईमान पर नहीं होगा। ठीक है, ये अहमद रजा कह रहा है, मैं ये हवाला भेजूंगा इंशाल्लाह। अली असगर ये पढ़ और मातम कर, तुम लोग बंदर हो वल्लाह। लेकिन वो मिलाद सुनने वाला तो बंदर था, कहीं आ गया बैठ गया, मिलाद सुनने के लिए बैठ गया। वो बंदर भी जानता था कि आदाबे रसूल क्या होता है, लेकिन तुम देवबंदर नहीं जानते। तुम लोग वो बंदर हो जो नाच कूद उछल फेर इधर उधर डींगे हाँकते रहते हो। देख, ये तुम्हारी हकीकत। और नजमुद्दीन साहब एक स्कैन लगाया है, सुअर और कुत्ता से बुरा। कौन? थानवी कहता है, मैं इस बात के इंतजार करता हूं कि लोग मुझ पर थूक के आख थू करके जाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मेरे सुन्नी भाइयों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। देखिए, इनके अकाबिर अशरफ अली थानवी लूती महल कायम कर देने वाले और जाल रखने वाले, यानी तस्वीहात को जाल रखा, नमाजों में धोखा दिया, बाप को सताया, उस्ताद को धोखा दिया, अल्लाह को मक्कार कहने वाला, अल्लाह को झूठा कहने वाला, और ये दजल साजी करके मिलाद भी पढ़ता था और लोगों को गुमराह करने के चक्कर में फंसा। इस तरह से ईमान को तहस नहस किया कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतनी तौहीन की कि एक भंगी चमार भी नहीं कर सकता है। रहमानुर्रहीम, सामईन और नाज़रीन, ये इम्तियाज़ अहले सुन्नत बरेलवी मकतब फ़िक्र की किताब है। इसमें लिख रहा है कि मसला के आला हज़रत की जो मुखालिफत करेगा उसका ख़ात्मा ईमान पर ना होगा। बरेलवी मौलवी अख्तर निजामी लंगड़े ने अपने आला हज़रत की मुखालिफत करके अपनी बुरी मौत पर ख़ात्मा होने का इसने ऐलान किया है कि ये जब मरेगा इसका ख़ात्मा ईमान पर नहीं होगा। ठीक है, अब अहमद रज़ा तो कह रहा है कि हम बंदर जो होता है वहाँ भी नहीं होता, बरेलवी होता है जो मिलाद करता है। अब बरेलवी मिलाद करते हैं, तो अख्तर निजामी अपने आला हज़रत की मुखालिफत करके जो है उसने ऐलान कर दिया, जब मरेगा ये अख्तर निजामी लंगड़ा तो ये ईमान पे नहीं मरेगा, ये कुफ्र और शिर्क पे मरेगा। ठीक है सामीन, ये हवाला मैंने दिया, ये अब बरेलवी घर से हवाला दिया, मैं अपने घर से हवाला नहीं दिया है। तो सामीन फैसला खुद करें कि अख्तर निजामी जब मरेगा तो ईमान पर मरेगा या कुफ्र और मुश्रिक पर मरेगा।
सामीन करام देखिए, गौर से देखिए, कुतबातुर रशीद है, कुतबातुर रशीद, ये रशीद गंदगुह जी ये लिखता है कि हम लोग अपने के बारे में, यानी देवबंदी क्या कहते हैं, दूर से गधे को देखा रेंकते हुए, तो हम लोगों को देख कर रेंक रहा है, गधे गाड़ी वाले गधे, तो दूर से रेंकता हुआ नजर आया, तो कहा हम लोग भी गधे हैं। तो ये देवबंदरों को अगर गधा बोलो तो कोई हर्ज नहीं है, देवबंदर को बंदर बोलो तो कोई हर्ज नहीं है, सुअर और कुत्ता से बदतर कहो तो कोई हर्ज नहीं है। इन देवबंदरों की हालत अजीब है। अली असगर देवबंदर वाकई में मसलक आला हजरत वो मसलक है जो हक मसलक है, वही मसलक है जो सहाबा ताबीन तबे ताबीन से चला आ रहा है। लेकिन तुम लोगों का मसलक देवबंद और रायबंद और नजद सहारनपुर से होते हुए तुम लोगों को फैला करके रखा। वो मसलक है जिसमें तौहीन रसूल सिखाया गया। देखिए हजरात, देवबंदर को तो देखिए, एक मौजू पे बात हो रही है, इससे अभी ये बात हो रही थी, ये देवबंदर कभी ये भैंस बनते हैं, कभी ये गधे बनते हैं, कभी इनके अक्ल अकीदा ईमान गधे के अज़्व तनासुल के जैसा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मोहतरम सामिन और नाज़िर, ये बरेलवी किताब है तहफ़्फ़ुज़ अहले सुन्नत जमात, ये मुज़फ़्फ़र शाह क़ादिरी की किताब है। ये लिख रहा है कि मौजू से फ़रार इख्तियार करना शिकस्त की निशानी है। ठीक है, तो ये बरेलवी अख्तर निज़ामी कई एक वाइस में कई मौजू को बदल करके इसने शिकस्त तस्लीम किया है, शिकस्त खुर्दा, पूरी रज़ा खन्नास ने शिकस्त खुर्दा साबित कर दिया है। आगे मैं दूसरी जो हवाला भेजा हूँ उसका उसमें क्या लिखा हुआ है मैं साबित कर रहा हूँ। रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मोहतरम सामिन और नाज़रीन, ये किताब है इबारात अकाबिर का तहक़ीक़ व तनक़ीदी जायज़ा। बरेलवी मौलवी अल्लामा ग़ुलाम नसीरुद्दीन सियालवी किताब और लिख रहा है, किसी को सुअर कहना, खिंज़िर कहना, गधा कहना, कुत्ता कहना एक गुस्ताखी है, बेअदब है, बदतमीज़ी है। तो अख्तर निज़ामी लंगड़ा ने अपने घर के वसूल को तोड़ करके गुस्ताख साबित हुआ, बदतमीज़ साबित हुआ और बेअदब साबित हुआ। और आगे मैं एक हवाला दे रहा हूँ, ये किस तरह अपने घर के वसूल और को तोड़ करके जो है ये गद्दार, कज़्ज़ाब, मक्कार, धोखाबाज साबित हुआ है, जो अपने वसूल का खून किया है। मैं वो भी हवाला दे रहा हूँ इंशाअल्लाह। अरे अली असगर देवबंदर, जबकि तुम्हारी किताब के वर्क गर्दानी करके स्कैन के साथ डाल रहा हूँ, तुम्हारे बंदर लिखे हुए हैं, तुम गधे और बने हुए हो, घोड़े बने हुए, तुम्हारी अक्ल ईमान अकीदा गधे के अज़्व तनासुल की जिसत तुम्हारे थानवी के बकौल, और थानवी तो नस्ल मुनक़ता हो गया और खुद भी एक कुत्ता का पिल्ला भी पैदा नहीं कर सका। रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मोहतरम सामीन, ये बरेलवी किताब है हदिया बरेलवियत पर एक नज़र। इसका मुसन्निफ लिख रहा है कि जो वसूल को तोड़े वो ऐसा मक्कार है, कज़्ज़ाब है, दज्जाल है, धोखाबाज है कि जो मुसल्लमा वसूलों का खून करते हुए भी ज़र्रा बराबर हया नहीं आती। यानी अख्तर लंगड़ा जो है अपने घर का वसूल तोड़ करके मक्कार, कज़्ज़ाब, धोखाबाज और अपने मुसल्लमा वसूल का खून करके बेहया बेशरम साबित हुआ। ये बिल्कुल सही कहा है। बरेलवी मौलवी अहमद रज़ा की तरह इतने बड़े बेगैरत बेशरम होते हैं कि उनके घर के दलील और हवाले देने के बावजूद उनको गैरत नहीं आती कि ये चाहते ही ये अख्तर लंगड़ा फिर अपने घर का वसूल का खून किया है, कज़्ज़ाब दज्जाल साबित हुआ है। अहमद रज़ा की बगावत करके कुफ्र पर मरने का इसने ठान लिया है, इसके घर की किताब ऐलान कर रही है। मैंने तमाम हवाले देकर साबित कर दिया कि क्या वजह है कि रज़ा खन्नासी मौलवी अपने मुजद्दिद, मुकफ़िरुल मुस्लिमीन और रईसुल मुनाफ़िक़ीन रहबर तवाइफ अहमद रज़ा की बगावत क्यों करते हैं। आज बात खुलकर सामने आ गई कि रज़ा खन्नासी जो चाहते हैं कि उनकी मौत जो है कुफ्र और शिर्क की हालत में आए। अली असगर देख, ये तुम्हारे भगवान की किताब भेज दिया हूँ, जिसमें कहा है कि थानवी जी, मैं उस रोज का इंतजार देखता हूँ जिस रोज मैं एक नाला में पड़ा रहूं। बताओ, सुअर कहाँ पड़ा रहता है? नाला ही में पड़ा रहता है ना। तो थानवी कहता है मैं नाला में पड़ा रहूं और लोग मुझ पर आग थू थू करके। रहमानिर्रहीम, सामीन देखें फिर इसने मौजू बदला है। उसने बंदर कहा था, रहमानिर्रहीम, सामीन देखें फिर इसने मौजू बदला है। उसने बंदर कहा था, अब उसके घर से मैंने हवाला दिया कि तुम्हारा आला हजरत रईसुल मुनाफ़िक़ीन मुकफ़िरुल मुस्लिमीन, वो खुद कह रहा है कि बंदर वो होता है जो मिलाद करता है।
اب یہ وہاں سے بھاگ کر کہاں کہاں آ رہا ہے. اب یہ اپنے گھر کا اصول کو توڑ کر کے, اپنے گھر کے اصول کو توڑ کر مکار, دجال, کذاب, دھوکہ باز اور بے حیا بے غیرت ثابت ہوا. اور یہ بھی ثابت ہوا کہ وہ احمد رضا کی مخالفت کر کے جو ہے وہ مرنے کے ٹھان لیا ہے کہ کفر اور یہ شرک کی حالت میں مرے, یہ واضح کر دیا. لیکن ان کو کیا ہو گیا ہے کہ اپنے اس الفاظ پر یہ رجوع کیوں نہیں کرتے, اپنے احمد رضا کی مخالفت کی کیوں ٹھان لی ہے انہوں نے. خیر میں نے ثابت کر دیا کہ رضا خناسی مولوی جو اپنے احمد رضا کے باغی ہیں اور مکار کذاب دجال ہیں, اور جب مرے گئے لوگ تو کفر شرک کی حالت میں مریں گے. دیکھیے ممبران گرو, اس کے گھر سے میں نے ثابت کر دیا کہ یہ لوگ بندر ہیں. ان کے اکابرین دیوبند جو لوتی محل قائم کر کے ایمان کو خاکستر کر کے مسلمان کو لڑا کر کے اور مسلمانوں کی ایمان کو تہس و نہس کر کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی گالیاں وغیرہ دے کر کے اولیاء کرام کی بے حرمتی کر کے انگریز کا تلوا چاٹ کر کے 600 روپے درما کے لیے دنیا دار کے لیے لے کر کے اپنے ایمان و دھرم کو غارت کر لی ہے, ہمیشہ کے لیے جہنم خرید لی ہے. دیکھیں بھاگ آئی اور نجموں کو بول رہا ہے کہ تمہارا جواب علی اصغر نہیں دے رہا ہے, جبکہ تو بے بس لاچار ہے, تیری پٹائی کر رہا ہوں. دوسرے کو پھر اسکانا کہ تمہارا جواب کیوں نہیں دے رہا ہے, تو تمہارا یہ سب سے بڑی بزدلی اور تمہارا ہجڑا پن, تمہارا مخنث پن ظاہر کر رہا ہے یہاں پہ اختر نظامی. تو خود بات نہیں کر پا رہا ہے اور بول رہا ہے علی اصغر اس کا جواب دے نہیں پا رہا ہے. تو میرا جواب تو دے. اپنے احمد رضا رئیس المنافقین, رہبر طوائف, مکفر مسلمین, احمد رضا جہنمی خارج کتے نے جو لکھا ہے, اب تم اس کی بغاوت کر کے تم نے اپنی موت کو جو ہے برے موت اور شرکیہ کفری حالت میں مرنے کو جو ہے تم نے تسلیم کیا ہے. علی اصغر بتاؤ, کیا تھانوی کو اسی لائق سمجھتے ہو کہ گٹر میں وہ پڑا رہے اور وہ تھوک کر کے جائیں, جبکہ یادگار باتیں تم لوگوں کی یادگار باتیں ہیں اور عظیم الشان کتاب ہے, تمہارے مکفر المسلمین کی کتاب ہے, اسلام کو تکفیر کے طرف ڈھکیل دینے والے اور جہنم میں ڈھکیل دینے والی خارج کتے کی کتاب ہے. میں نے لگایا. اختر نظامی صاحب برائے مہربانی اصغر دیوبندی کافر کو میرے حوالے کر. برائے مہربانی اصغر دیوبندی کافر کو برائے مہربانی اختر نظامی صاحب برائے مہربانی اختر نظامی صاحب برائے مہربانی اصغر دیوبندی کافر کو نظامی صاحب برائے مہربانی اصغر دیوبندی کافر کو میرے حوالے کر دیں. میں نے لگایا اسکین, پھر بار بار یہ لگا رہا ہے, اپنے دجل سازی دکھا رہا ہے لوگوں میں اور لوگوں کو ورگلانے کی کوشش کرتا رہتا ہے. لیکن تم لوگ واقعی میں 100% تم لوگ کو کوئی دیوبندر کہے تو کوئی مذائقہ نہیں, اس لیے کہ تم لوگوں کی مثال ہی ایسی ہے کہ جی میں اب خاموش ہو رہا ہوں, یہ آپ تھوڑا ان کو دھوئیے. خاموش ہو رہا ہوں میں, اب خاموش ہو رہا ہوں, اب خاموش ہو رہا ہوں, اب خاموش ہو رہا ہوں, یہ آپ تھوڑا ان کو دھوئیے. اب خاموش ہو رہا ہوں, یہ آپ تھوڑا ان کو دھوئیے. اختر نظامی صاحب برائے مہربانی مجھے موقع دیں گے. نظامی صاحب برائے مہربانی مجھے موقع دیں گے. صاحب برائے مہربانی مجھے موقع دیں. اختر نظامی صاحب برائے مہربانی مجھے موقع دیں گے. اختر نظامی صاحب برائے مہربانی مجھے موقع دیں. صاحب برائے مہربانی مجھے موقع دیں گے. اب خاموش ہو رہا ہوں, اب خاموش ہو رہا ہوں, یہ آپ تھوڑا ان کو دھوئیے. اختر نظامی صاحب برائے مہربانی مجھے موقع دیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد. محترم سامعین اور ناظرین, گفتگو یہاں سے شروع ہوئی تھی, انشاءاللہ اس کی ویڈیو بنے گی. اختر نظامی لنگڑا جو اپنے مجدد کو خدا مانتا ہے, یعنی اولی اور نبی اور امام الانبیاء سے بڑھ کر خدا مانتا ہے, اس اختر نظامی کی یہ بزدلی اور اس کی بغاوت جو احمد سے کی ہے, اس کو اب دیکھیں گے. اس طرح میں نے ظاہر کیا ہے, اس طرح واضح کیا ہے کہ اس نے کہا دیوبندی وہابی بندر ہے. ٹھیک ہے, تو میں نے کہا کہ تمہارا احمد نے کہا ہے کہ وہابی بندر نہیں ہوتا, کیونکہ جو میلاد کرتا ہے وہ بندر ہوتا ہے. اب تم اس کا جواب دو. اس کا جواب دینے کے بجائے وہ آیا ہمارے کابر کے دامن میں پناہ لینے کے لیے. اب اس نے موضوع بدلا. جب اس نے وہابی کو بندر کہا تھا, دیوبندی کو بندر کہا تھا, جب میں نے کہا کہ تم نے اپنے احمد کی بغاوت کی ہے, تو اس کی ذمہ داری یہ تھی, وہ کہتا کہ ہم نے اپنے اعلیٰ حضرت کی بغاوت نہیں کی, بلکہ انہوں نے ایسا کہا ہے اس لیے ہم نے تم کو کہا. ثابت کرنے چاہیے تھا اختر نظامی لنگڑی کو کہ ہمارے مجدد کے ہم دھرم پر, دین پر قائم ہیں. تو وہ جواب دینے کے بجائے یہاں وہاں بھاگتا رہا, موضوع بدلتا رہا. اس سے اس نے واضح کر دیا کہ وہ اپنے احمد کو نہیں مانتا, نہ احمد دین و دھرم کو مانتا ہے, نہ اس کے قول و فعل کو مانتا ہے, نہ اس کے عقیدے کو مانتا ہے.
سامعین اب اس بات کے بعد پھنس گیا وہ، تو نجم زانی مردود خبیث آیا، دوسرے لوگ آئے اور کہا کہ اختر نظامی لنگڑا تو لنگڑا ہے، تو لنگڑا اپائش تو ہی ہے، علی اصغر اور لنگڑا کر دے، اس لیے خاموش ہو جا، میں بات کرتا ہوں۔ نجم زانی کہہ رہا میں بات کرتا ہوں۔ تو اس کی کیا وجہ ہے؟ اصل میں رضا خناسد کی میں نے جو پٹائی کی ہے، بریلی شریر میں جو زلزلہ آیا ہے، احمد رضا قبر سے جو دھواں نکلنا شروع ہوا ہے، رضا خناسد اس سے واقف ہے۔ اس لیے ہزاروں آج کتے جھوٹ بنا کے آ جاتے ہیں، اور جب کوئی شکست کھاتا ہے دوسرا کہتا ہے کہ میں بات کروں گا تم خاموش ہو جاؤ، وہ بولتا ہے میں بات کروں گا تم خاموش ہو جاؤ۔ خیر آج رضا خناسی اختر لنگڑے کو میں نے اور لنگڑا کر دیا ہے، اب وہ اٹھنے کی طاقت نہیں رکھتا۔ اب انشاءاللہ تمام حوالے دے کر کے میں نے اسے غدار، مکار، دھوکہ باز، بے حیا، بے شرم ثابت کیا، اور یہ بھی ثابت کر دیا کہ احمد کی مخالفت کر کے جو ہے اس کا خاتمہ جو ہوگا، اس کی موت جو ہوگی بری موت ہوگی، کفر یا شرک کی حالت میں اس کی موت ہوگی، اسلام اور ایمان پر کبھی مر نہیں سکتا رضا خناسی۔ اختر نظامی صاحب برائے مہربانی مجھے موقع دیں گے؟ میں اب خاموش ہو رہا ہوں۔ اختر نظامی صاحب برائے مہربانی مجھے موقع دیں گے؟ میں اب خاموش ہو رہا ہوں۔ اختر نظامی صاحب برائے مہربانی مجھے موقع دیں گے؟ الرحمن الرحیم۔ سامعین میں اس کے مجدد کی کتاب پیش کر رہا ہوں، مجدد کا ملفوظ پیش کر رہا ہوں، اس کا حرامی لڑکا مصطفیٰ رضا قادری پادری کی کتاب پیش کر رہا ہوں، اور بول رہا ہے کہ بار بار احمد رضا کی کتاب پیش کر رہا ہوں، تم خوش ہونا چاہیے، اس کا قول پیش کر رہا ہوں، تم کو مجرا کرنا چاہیے، اب تم کو شرم غیرت نہیں ہے، تم اس کی کتاب پر ہنس رہے ہو۔ خیر میں نے ثابت کر دیا کہ بریلوی جو ہیں اپنے مجدد کی باغی ہیں، مخالف ہیں، منکر ہیں، اور جب مریں گے بریلوی لوگ تو اسلام پر، ایمان پر، ہدایت پر، توحید پر نہیں مریں گے کبھی بھی۔ میں نے لگایا اسکین، پھر بار بار یہ لگا رہا ہے، اپنی دجل سازی دکھا رہا ہے لوگوں میں۔ اللہ الرحمن الرحیم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا۔ صدق اللہ العظیم۔ محترم سامعین اب یہاں تک ویڈیو بنے گی انشاءاللہ، کیونکہ اس نے کہا کہ اب نجم زانی کافر قادیانی جو تم بات کرو، میں اب شکست خوردہ، اختر نظامی جو ہے، اختر نظامی لنگڑا جو ہے شکست خوردہ ہو چکا ہے، عاجز بے بس ہو چکا ہے، ابھی تھوڑی دیر کی پٹائی سے اس کی حالت خراب ہو چکی ہے، نجموں کو میدان میں چھوڑ کر کے بھاگا، لنگی اٹھا کر کے، دھوتی اٹھا کر کے، یہ رضا خناسی لنگڑا ہے۔ اب یہاں تک انشاءاللہ ویڈیو بنے گی، اب گفتگو ختم ہو چکی ہے، اب نجموں اگر گفتگو کرنا چاہتا ہے، موضوع طے کریں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے، اس کے بعد گفتگو کریں گے۔ اب اختر نظامی کو میں نے آج پٹک کر مارا ہے، بھگا کر مارا ہے، کیوں کہ وہ اس نے جو ایک بات پیش کی ہے، دیوبندی بولا اس نے دوسرے کو، مخالف کو، اب میں نے احمد رضا کی کتاب سے ثابت کیا ہے، اس کے ملفوظ سے، کہ بریلوی بندر ہوتے ہیں۔ احمد رضا کا پجاری اختر لنگڑاتے آیا، اور بیچارہ جو ہے گھسیٹ کر بھاگا، وہ چلنے کے بھی لائق نہیں رہا، اب وہ کہا کہ دوسرے بات کریں، اب اختر نظامی بات نہیں کر سکتا۔ چلو یہاں تک ویڈیو بنے گی انشاءاللہ۔ اختر نظامی صاحب برائے مہربانی مجھے موقع دیں گے؟ جی میں اب خاموش ہو رہا ہوں۔ اختر نظامی صاحب برائے مہربانی مجھے موقع دیں گے؟ اختر نظامی صاحب برائے مہربانی اصغر دیوبندی کافر کو میرے حوالے کر دیں۔ اختر نظامی صاحب برائے مہربانی مجھے موقع دیں گے؟ جی میں اب خاموش ہو رہا ہوں۔ یہ آپ